अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम में बहुत बहुत खुश आमदीद। अच्छी बात यह है कि इख्तिलाफात, तसादुम, इदारों का आपस में टकराव, इन सब से निकल कर आज ऐसा मालूम होता है कि मुज़ाकरात का मौसम है और आज एक अच्छी फिजा में हम लोग बात कर रहे हैं, क्योंकि पीटीआई और हुकूमत वक्त के दरमियान बाकायदा तौर पर मुज़ाकरात शुरू हो गए। आज सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले पर बड़ी समाअत की, लेकिन बहुत कुछ कहा नहीं गया उस समाअत में, लेकिन ये जरूर कहा गया कि भाई हम कोई जबरदस्ती तो नहीं कर सकते हैं कि ये तमाम जो सियासी फरीक हैं वो एक साथ एक टेबल पर आकर बैठें। और ये बात दुरुस्त है कि सिर्फ कहा जा सकता है, जबरदस्ती नहीं की जा सकती। हाँ, लेकिन जो इलेक्शन का मामला है उसके ऊपर उन्होंने कहा कि जो ऑर्डर है वो कुछ देर में जारी किया जाएगा। उस ऑर्डर का हमें ताहाल इंतजार है। फिलहाल तो ऑर्डर अभी तक सामने नहीं आया है, लेकिन ये कि सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा जो खासतौर पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के रिमार्क्स थे या जो मोजिज 3 रुकनी बेंच है उनके ओवरऑल रिमार्क्स थे, वहां पर हमने बहुत ज्यादा कोई ऐसे रिमार्क्स नहीं देखे जो कि काबिल गौर हों या काबिल जिक्र हों, जैसे हमने पिछले समात में देखा था कि सीरियस कॉन्सिक्वेंस तक की वार्निंग दी गई थी। इस दफा इस तरह की कोई चीज एटलीस्ट रिमार्क्स तक की हद तक सामने नहीं आई। लेकिन ऐसे में वजीर आजम शहबाज शरीफ ने एतमाद का वोट भी हासिल कर लिया है। उनको 180 वोट्स पड़े हैं। 180 वोट्स इसलिए क्योंकि 181 जो टोटल कुल तादाद थी, ये बाकायदा तौर पर जो ऑफिशियल वेबसाइट है कौमी असेंबली की, वहां पर ये फिगर्स और जो पार्टी वाइज ये बाइफरकेशन है ये भी जारी कर दी गई है। आप अपने स्क्रीन पर ये देख सकते हैं। तो इसमें सिर्फ मुफ्ती अब्दुल शकूर साहब का नहीं है इसमें वोट शामिल, क्योंकि उनका आपको पता है जैसे नागहानी की के नतीजे में उनकी मौत हुई थी अब से कुछ दिन पहले। JUI के रुकन, बड़े मुतहर्रक रुकन और वफाकी वजीर, उनका वोट ऑब्वियसली इसमें नहीं है। लेकिन इसके अलावा 180 का जो वोट काउंट है वो पूरा है, और इसमें बल्कि MQM के भी जो वोट्स हैं वो शामिल हैं, क्योंकि MQM के लोग नाराज थे, उन्होंने अपने इस्तीफे भी जमा कराए थे। कल हमने इसके हवाले से बात भी की थी, लेकिन आज उन्होंने कॉन्फिडेंस का वोट वजीर आजम को दे दिया है। इसके ऊपर नाजरीन बात करेंगे। फवाद साहब ने तो इस पर ट्वीट करके कहा कि जी इसमें आप हमारे लोगों को शामिल नहीं कर सकते, लेकिन ऐसा लग नहीं रहा इस लिस्ट से देखते हुए, जो कि लिस्ट कौमी असेंबली की वेबसाइट पर जारी हुई है, कि यहाँ पर जो मुनहरिफ अरकान है PTI के वो शामिल भी हैं, वो शामिल नहीं है। और PTI का जो कौमी असेंबली में स्टेटस है वो उसके ऊपर भी एक बहुत बड़ा सा सवालिया निशान है, क्योंकि लोग उनके इस्तीफे देकर अब खुद वापस आना चाहते हैं, लेकिन अब उनके रास्ते में जो रुकावट है, मोअज़्ज़ज़ अदालत ने तो कहा हुआ है कि अगर ये आना चाहते हैं तो उनको आने दिया जाए, लेकिन समहाउ और दी अदर जो स्पीकर कौमी असेंबली है अब वो उनके रास्ते की रुकावट है। बहरहाल PTI का जो स्टेटस है इसके अंदर उनके मुनहरिफ जो अरकान है वो तो बैठे हुए हैं असेंबली में, लेकिन इस वोट काउंट में उनका जिक्र नहीं है। ये इंटीरियर मिनिस्टर राना सनाउल्लाह ने भी इस बात को एक सियासी अंदाज में तनकीद करते हुए करेक्ट किया PTI की इस तनकीद को, जो कि चौधरी फवाद हुसैन ने की थी। इसके ऊपर भी जाहिर है बात रहेगी नाजरीन, लेकिन पहले हाफ में हम जरा खास बात और अपने जो अटेंशन है वो रखेंगे इन मुज़ाकरात के ऊपर जो कि इस वक्त अंडरवे हैं, और क्या कोई बड़े तौर पर, बड़े पैमाने पर आइस ब्रेकिंग हो सकती है, आइस मेल्टिंग हो सकती है। JUI मानने को तैयार नहीं है, बल्कि JUI के हवाले से हम अपने तौर पर भी ये हमारी भी एक इन्फॉर्मेशन ये है कि उनके लोगों को जब इवन शोज के लिए भी हम अप्रोच कर रहे हैं तो वो इस वक्त अप्रोच में हमारे नहीं आ रहे हैं, और वो एक टॉक शोज में आकर अपना मौकफ देने से गुरेज कर रहे हैं। वाज़े तौर पर वो इस वक्त इन मुज़ाकरात के हक में नहीं है, और लेकिन ये कि बहुत वोकली जाकर इनके खिलाफ भी बात नहीं करना चाहती है जमीयत उलमा इस्लाम। तमाम मामले पे बात करेंगे, बट आफ्टर अ ब्रेक स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन। चूंकि जैसे हमने आपसे अर्ज किया था इब्तिदाइये में, पहली बात हम करेंगे मुज़ाकरात की, क्योंकि मुज़ाकरात जरूरत वक्त है। इस बहुत अजीब से एनवायरनमेंट में कुछ ना कुछ ठहराव आना जरूरी है, और ये बात भी दुरुस्त है कि अगर मुज़ाकरात के बगैर इलेक्शंस होंगे तो ऐन मुमकिन है, जैसे तारीख भी इस बात की गवाह है, कि ये मुतनाज़े भी हो सकते हैं और ज्यादा प्रॉब्लम्स और ज्यादा मसाइल का बायस भी बन सकते हैं। तमाम मामले पे जो इस वक्त इन तमाम तर मुज़ाकरात को स्टेयर कर रहे हैं, उन्हीं से हम फौरी तौर पर जानते हैं। इस खुसूसी नशिस्त में बात करते हैं। जनाब सिराजुल हक हमें ज्वाइन कर रहे हैं, हमारे साथ हैं अमीर जमाते इस्लामी। और बहुत आपको खुश आमदीद सर, आपको जज़ाकल्लाह आपके वक्त के लिए। और सबसे बड़ी बात यह है कि एक बहुत खुशाइंद बात है कि आपने एक इनिशिएटिव लेकर ये तमाम बात आगे बढ़ाई है। आप कैसे देखते हैं इस पूरे मामले को? आज सुप्रीम कोर्ट की समाअत हुई है, लेकिन फिलहाल कोई अभी ऑर्डर वगैरह हमने नहीं देखा है। रिटन ऑर्डर का कहा था कि कुछ देर में आएगा, लेकिन मोअज़्ज़ज़ अदालत ने ये रिमार्क्स जरूर दिए हैं कि हम इनको पहले भी कह चुके थे कि मुज़ाकरात करें, सिवाय मौलाना साहब के, मौलाना फजलुर रहमान साहब के कोई और नहीं है जो इनकारी हो मुज़ाकरात से। लेकिन क्या आपको हकीकी तौर पर यह लगता है कि कोई ये हतमी नताइज निकलेंगे इन मुज़ाकरात के, जो आपने एक तौर पर सालसी का किरदार अदा करके शुरू करवाए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पूरी कौम इलेक्शन चाहती है, धांधली से पाक चाहती है, शफाफ चाहती है, और एक ही दिन
قومی اسمبلی کا اور چاروں صوبائی اسمبلیوں کا الیکشن چاہتی ہے. یہ بالکل ثابت شدہ بات ہے کہ اگر ایک صوبے میں الیکشن ہو اور پھر دوسرے صوبوں میں الیکشن ہو اور پھر جنرل الیکشن ہو، ان کے نتائج کوئی قبول نہیں کریں گے، متنازع ہوں گے. جماعت اسلامی شروع سے یہ سمجھتی ہے کہ ایک ملک ہے تو ایک نظام ہو اور شفاف ہو. یہ جو سیاسی جماعتیں ہیں گزشتہ عرصے میں ان کے درمیان اپنے مفادات کے خاطر جو لڑائیاں رہی ہیں اور دلیل کے بجائے جو گالی گلوچ کا کلچر عام ہوا ہے، بہت اس سے درست. یقینی طور پر ایک زہریلی پولرائزیشن تو ہے. لیکن الیکشن ایک ایسا مسئلہ ہے جو ایک پارٹی یا ایک اتحاد اکیلے کرنا بھی چاہے تو نہیں کر سکتی. یہ سب اس کا اونر ہے اور اسٹیک ہولڈر ہے. تو ہم چاہتے ہیں کہ مذاکرات کے ذریعے ہم ایک متفقہ تاریخ طے کر لیں. اگر یہ ہوتا نہیں ہے تو پھر خطرہ ہے کہ اس ملک میں انتشار اور انارکی میں اضافہ ہوگا اور نہ الیکشن ملیں گے، نہ سیاست چلے گی، نہ جمہوریت ہوگی. ماضی میں یہی ہوتا ہے، سیاستدان آپس میں لڑتے ہیں، پھر فوجی لوگ آ کر ماشاء اللہ لگاتے ہیں، پھر 9 سال اور 10 سال ہم انہی کے تلے گزارتے ہیں بہت کہ وجہ ماشاء فرمایا اللہ آپ نے ختم سر. ہو. تو اس لیے یہ کوئی انہونی بات بھی نہیں ہے، کوئی افسانہ بھی نہیں ہے، کوئی خوف بھی نہیں ہے، ایک مشاہدہ ہے. جناب سراج گزشتہ احمد، یہ بتائیے گا سر، ایک آپ سے عرض یہ ہے کہ یہ جو ایک انیشیٹو تھا جو آپ نے لیا ہے اس وقت اور ماحول کو آپ نے کچھ کول کرنے کی کوشش کی ہے، یہ فرمائیے گا کہ آپ کا کیا اپنا خود ساختہ انیشیٹو تھا یا آپ کو کسی کی طرف سے کچھ کہا گیا؟ کیونکہ ابھی جو آپ بات فرما رہے ہیں کہ ملک بھر میں ایک ساتھ انتخابات ہوں، ایکچولی پی ٹی آئی اسی بات پہ انکاری ہے اور وہ یہی کہتے ہیں کہ ہم نہیں چاہتے کہ ملک بھر میں انتخابات ساتھ ہوں، بلکہ سیدھا سیدھا رول ہے، آئین میں درج ہے کہ اسمبلی کے تحلیل ہونے کے 90 دن کے اندر اندر انتخابات ہونے چاہیے اور کہیں یہ نہیں لکھا کہ آئین کے حساب سے کہ انتخابات ایک ساتھ ہوں. تو ایک تو یہ فرمائیے گا کہ آپ کا یہ کیا خود ساختہ انیشیٹو ہے؟ آپ کی جو بات ہے وہ اس رپورٹ سے بھی مماثلت رکھتی ہے جو وزارت دفاع نے سبمٹ کرائی تھی سپریم کورٹ میں، جس میں بھی یہی کہا گیا تھا کہ یہ جو الیکشنز ہیں یہ ایک دن ہونے چاہیے؟ دیکھیے، وزارت دفاع کا جو رپورٹ ہے وہ ہماری اس رائے کے بعد ہی آئی. ہم مہینے کے ہر پہلے دوسرے تیسرے دن اپنا ایک اجلاس کرتے ہیں، اس میں قومی ایشوز بین الاقوامی ایشوز کو ڈسکس کرتے ہیں اور ہم نے اس میں یہی طے کیا کہ ہم تمام سیاسی اسٹیک ہولڈر کو بلا کر ایک شفاف الیکشن کو یقینی بنانے کے لیے ایک گول میز کانفرنس کر لے. لیکن بعد میں ہم نے یہی طے کیا کہ ایک گول میز کانفرنس کرنے کی بجائے ہم لوگوں سے ملے، ان کو راضی کر لے کہ آؤ اس پر آپس میں ہم بات چیت کرتے ہیں. باقی رہا آپ کا یہ سوال کہ آپ کو کس نے اشارہ کیا، تو ہم خود اس ملک کا رہنے والے ہیں. یہ جب جل رہا ہو، یہ جب کمزور ہو رہا ہو تو اس میں ہم خود جل رہے ہیں. تو اپنے گھر کو بچانے کے لیے پڑوسی کے گھر کو بچانا ضروری ہم سمجھتے ہیں. جاپان آپ کہیں گئے ہیں یا نہیں، آدمی اپنے گلی کو بھی صاف کرتے ہیں لیکن سامنے والے گھر کی گلی کو بھی صاف جی کرتے بلا ہیں. شبہ بہت اس سے سیویلائزڈ جو ایک قوم بدبو ہے. ہماری طرف نہ آئے، اس لیے جماعت اسلامی کا اپنا ہی فیصلہ تھا اور میں سمجھتا ہوں کہ آج اگر مذاکرات ہو رہے ہیں الیکشن پر تو یہ ہماری کامیابی ہے. امیر صاحب یہ فرمائیے گا، پی ٹی آئی کی طرف سے شرائط کے اوپر کافی بات کی جا رہی ہے حکومت وقت. ایک تو کافی ساری باتیں ہیں جو مشروط ہیں ان مذاکرات سے، اور دو تین چیزیں ہیں. ایک طرف تو یہ کہ حکومت کے جو تیز ترار بیانات ہیں ان میں کوئی کمی نہیں آ رہی، باوجود اس کے کہ وہ سپریم کورٹ جا کر اٹارنی جنرل بار بار یہی کہتے ہیں کہ ہم مذاکرات کے لیے تیار ہیں، لیکن کچھ بیانات میں کمی نظر نہیں آ رہی ہے. کچھ جسے کہتے ہیں کہ ٹیمپریچر کم ہونے کی بات نہیں کی جا رہی، تابڑ توڑ حملے کیے جا رہے ہیں، بلکہ سپریم کورٹ کے حوالے سے بھی بڑا بلند و بانگ یہ کہا جا رہا ہے کہ ہم نہیں مانیں گے، کسی صورت سپریم کورٹ کا فیصلہ نہیں مانیں گے. آج وزیر اعظم یہ تک کہہ چکے ہیں کہ ہم نااہل ہونے کو بھی تیار ہیں. تو آپ کو نہیں لگتا کہ یہ حکومت کی طرف سے کیا وجہ ہے کہ اس انیشیٹو کے باوجود بیانات کی حد تک کچھ کمی نہیں آ رہی ہے، اور پھر وہی ہو سکتا ہے عین ممکن ہے کہ منفی اثر ڈالیں مذاکرات کے پروسیس میں؟ دیکھیے، پی ڈی ایم اور پی ٹی آئی کی سیاست کا نتیجہ یہی نکلا کہ آج سپریم کورٹ اور پارلیمان ایک دوسرے کے خلاف ایک مورچے کی طور پر سامنے آئے ہیں. یہ بہت افسوسناک ہے. لیکن راستہ کیا ہے؟ کہ ہم تماشا کریں کہ بس ملک جلتا رہے، معیشت تباہ ہو، مہنگائی میں اضافہ ہو، دہشت گردی عام ہو، خیبر پختونخوا جل رہا ہو، بلوچستان آتش فشاں ہو، کراچی اور اندرونی سندھ
سیلاب متاثرین اس کا یہی حال ہو. نہیں، ہمارا ملک ہے، ہم نے اس کو بچانا ہے. اور الیکشن کے حوالے سے اتنا عرض کروں کہ اب تو سب لوگ یہی چاہتے ہیں کہ مذاکرات ہو اور مذاکرات کے نتیجے میں ہم ایک تاریخ پر متفق ہو. لیکن آپ کی بات کو میں اس لیے سپورٹ کرتا ہوں کہ ایک انا یعنی اپنی اپنی انا کا ایک سپیڈ بریکر موجود ہے. اب اگر آپ ملک میں نارملٹی چاہتے ہیں، ترقی چاہتے ہیں، خوشحالی چاہتے ہیں اور اجتماعی طور پر معیشت کی بہتری کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں تو راستہ ایک الیکشن کے لیے آپ کو ایک میز پر آنا پڑے گا. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کی بیانات میں کوئی کمی تو نہیں آئی، آپ کی بات صحیح ہے. لیکن ایز سچ جب ہم نے وزیر اعظم صاحب سے ملاقات کی، ہم نے عمران خان صاحب سے ملاقات کی، تو اس میں ہم نے یہ نہیں کہا کہ آپ اپنے بیانات کو بھی بدلے. جمہوریت ہے، سب کو آزادی ہے، ہر چیز کا ایک حد بھی مقرر ہے. لیکن یہ پہلا مرحلہ ہے کہ اب سپریم کورٹ نے بھی ہمارے اس موقف کو یعنی ایک طرح کا سپیس دیا کہ چلے اگر مذاکرات میں یہ مسئلہ حل ہو سکتا ہے تو ہم آپ کو ایک موقع دے دیتے ہیں. یہ اچھی بات ہے کہ ایک سلسلہ شروع ہو گیا. ایک اور سوال اسی اطراف سے چلے، حکومت کے حوالے سے آپ نے فرمایا، اسی طرح سے پی ٹی آئی کے اوپر بھی حکومت یہ بھی کلیم کر رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کے جو شرائط ہیں ان میں یہ شامل ہے، اور یہ گویا ایک طرح سے پی ٹی آئی یا خان صاحب اب این آر او مانگ رہے ہیں. آپ نے چونکہ خان صاحب سے بھی ملاقاتیں کی ہیں کہ جی ہمارے اوپر سے تمام تر جو کیسز ہیں مجھ پر سے، میری لیڈرشپ پہ سے، وہ واپس لیے جائیں. تو گویا یہ حکومت کہتے ہیں کہ یہ اسی این آر او کے مترادف ہے جس کے اوپر پوری زندگی عمران خان صاحب تنقید کرتے ہوئے. کیا یہ بات درست ہے؟ کیا واقعتاً حکومت سے پی ٹی آئی نے کوئی ایسی مانگ رکھی ہے کہ جی کیسز واپس لیے جائیں؟ دیکھیں، پی ٹی آئی نے پی ڈی ایم کے لیڈروں پر کیسز بنائے تھے. آپ کو یاد ہوگا ثناء اللہ جو اس وقت وزیر داخلہ ہے، اس پر انہوں نے منشیات اسمگلنگ کرنے کا کیس بنایا. اور آج رانا صاحب خود وزیر داخلہ ہے تو اب بھی وہ وہی کر رہے ہیں. تو ایز نیچرل یہ دونوں ایک ہی طرح کے اقدامات کر رہے ہیں. ہم ان تمام غیر قانونی کیسز اور غیر قانونی کارروائی جو حقیقت سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے اس کی تو مذمت کرتے ہیں. لیکن اگر کسی پر کیسز ہیں اور صحیح کیسز ہیں، غبن کا ہے، کرپشن کا ہے، تو ہم اس کی سفارش نہیں کرتے ہیں. ہر ایک قانون عدالت میں جا کر فیس کر لے، مقابلہ کر لے اور اپنے آپ کو کلین ثابت کرے. یہ ایک شہری کی حیثیت سے ہر ایک کی ذمہ داری ہے. لیکن یہ مسئلہ الیکشن کا ہے. جی کیا میرا عرض یہ ہے کہ کیا آپ سے ایسی کوئی ریکویسٹ یا آپ سے کوئی ایسی کوئی شرط رکھی تھی عمران خان صاحب نے کہ جی آپ کہیں کہ یہ کیسز واپس کریں، یا وہ تیار ہیں کہ اپنے سارے کیسز میرٹ کے اوپر عدالت میں کنٹیسٹ کریں؟ دیکھیے، ہم خود یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ تمام کیسز کو میرٹ کی بنیاد پر دیکھا جائے. باقی جب ایک نشست ہوتی ہے، یعنی خان صاحب نے آپ کہتے ہیں کہ ایسی کوئی آپ سے مانگ نہیں کی ہے؟ میں عرض کروں کہ جب میٹنگ ہونا اس میں بہت سارے باتیں آتی ہیں، لیکن ضروری تو نہیں ہے کہ آپ اس کو میڈیا میں دے دیں. ایک بات کو نتیجہ خیز بنانے کے لیے، ایک بات کو کامیاب بنانے کے لیے بہت کچھ سوچنا بھی پڑتا ہے، اور بہت کچھ ایسی باتیں ہیں جن کو پبلک میں لانے کی بجائے مقاصد کے حصول کے خاطر اس کو راز میں رکھنا ضروری ہے. تو اس لیے خود پی ڈی ایم کے وزیر اعظم جو ہے جناب شہباز شریف صاحب نے بھی کئی بات کی، مشکلات بیان کی، عمران خان نے اپنے مشکلات بیان کی. لیکن ہم نے یہی کہا کہ ان مشکلات کے باوجود بھی اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس ملک میں مارشل لا نہ ہو، اس ملک میں ایمرجنسی اور پلس ایمرجنسی نہ ہو، اور الیکشن دیکھنا چاہتے ہیں، تو آپس میں لڑنے کی بجائے راستہ یہی ہے کہ ہم الیکشن پر اتفاق کر لیں. بلا شبہ. ایک اور بات فرمائیے گا امیر صاحب کہ یہ تمام باتیں ہم اس پیرائے میں بھی دیکھ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ اسی معاملے کے اوپر اب سماعت کر رہے ہیں. میرا آپ سے بڑا کلیئر کٹ سوال ہے سر کہ اگر مذاکرات کی ٹیبل پر، میز پر یہ نہیں آ پاتے، آج تو بڑے سرگرم لگ رہے ہیں یہ لوگ آج کی سماعت کے بعد، لیکن اگر یہ آگے اور ابھی مزید مہلت ملنے کے باوجود بھی کوئی حتمی کوئی اخذ کر پاتے نتیجہ، کیا ایسی کوئی انتہا کی کوئی کانسیکوینس ہو سکتی ہے، کوئی نتیجہ ہو سکتا ہے کہ جی وزیر اعظم نااہل ہو جائیں یا کابینہ نااہل ہو جائے؟ مطلب سپریم کورٹ کوئی انتہائی قدم اٹھا سکتی ہے اس صورت میں؟ دیکھیے بہن، پاکستان میں تو سب کچھ ممکن ہے، یہاں کوئی چیز ناممکن نہیں ہے. لیکن لمحے موجود میں یہی کہوں گا کہ سپریم کورٹ کو چاہیے کہ اپنی اوپر کوئی ذمہ داری
डालने और लेने की बजाय, चूंकि ये 23 करोड़ आवाम का मसला है, 23 करोड़ आवाम की नुमाइंदगी सियासी जमातें ही करती हैं, उनको और मौका दे। अगर 10 बार भी मुज़ाकरात नाकाम हो जाए, फिर भी मुज़ाकरात और डायलॉग ही से रास्ता निकलेगा। सुप्रीम कोर्ट और एस्टेब्लिशमेंट के साथ इन मसाइल का हल नहीं है। इसलिए मैं नहीं चाहता हूं कि सुप्रीम कोर्ट मुतनाज़ा बन जाए, डिस्कस हो जाए जलसों में, जुलूसों में। इसलिए मैं उस दिन जब सुप्रीम कोर्ट गया भी था तो मैंने चीफ जस्टिस साहब से यही कहा था कि बाल अपने कोर्ट के जेब में डालने के बजाय ये एक हमालिया है, इसको ऊपर भी न रखे, जेब में भी न डाले, इसको सियासतदानों के हवाले करे ताकि वो खुद आपस में तय कर ले। मैं इसलिए समझता हूं कि अगर सियासी लीडरों ने अपने मसाइल खुद हल नहीं किए तो हमेशा की तरह फिर कोई और आकर उनका फैसला करते हैं, लेकिन वो फिर उनके साथ फिर वक्त नहीं होता है। आप बार बार इस खतरे की आप एक निशानदेही कर रहे हैं कि ये एक बहुत सख्त खतरा एक है जो मंडला रहा है, अगर कोई ये नतीजा आपस में ना मिलके निकाल पाए तो। ये फरमाइएगा सर कि आपने क्या, आपकी गुफ्तगू में कोई ऐसी बात हुई जब हुकूमती वफ्द से आपने मुलाकात की, वजीर आजम से भी, क्या कोई ऐसी मुलाकात हुई? क्योंकि बड़े तेज तरार बयानात आ रहे हैं हुकूमत की तरफ से, तमाम जमातों की तरफ से, और मौलाना फजल रहमान साहब मानने को तैयार नहीं है। इसके बारे में फरमाइएगा, क्या आपके व्यू में कोई ऐसी चीज है, या आपने अगर जाती तौर पर डायरेक्टली कोशिश की हो फजल रहमान साहब को मनाने की, क्या वजह है कि वो अभी तक मुज़ाकरात के लिए बिल्कुल तैयार नहीं है? बल्कि मैं भी यही अर्ज कर रही थी कि टॉक शोज में भी उनके लोग आने से गुरेज कर रहे हैं इस वक्त। असल में बहन, पीडीएम के जो इस वक्त सबसे ज़िम्मेदार तरीन आदमी है वो तो शहबाज शरीफ साहब है, जिसके कंधों पर ये सारी जिम्मेदारी आएगी। अगर ये मुल्क ट्रैक पे गया तो भी लोग उनको शाबाश देंगे, अगर ये ट्रैक हो गया तो भी लोग उनसे पूछेंगे और सवाल करेंगे। दुरुस्त। इसलिए पीडीएम में कोई 12-13 जमातें शामिल है, तो इनफरादी मैंने जमातों की बजाय वजीर आजम से राबिते का फैसला किया, और यही हमारी जमात का फैसला था कि हर जमात के साथ मिलने की बजाय हम पीडीएम के सबसे जिम्मेदार तरीन आदमी शहबाज शरीफ ही से मुलाकात करें। अगर वो यकसू है, इस पर उन्होंने मुझे दोबारा फोन भी किया कि आपकी मुलाकात के बाद मैंने अपने दोस्तों से, अपने जिम्मेदारान से, पार्टी लीडरों से बातचीत शुरू की है, और हम भी चाहते हैं कि बनगली से मुल्क बाहर निकले। तो कोई उम्मीद रखी जाए अमीर साहब के मना लिया जाएगा फजल रहमान साहब को? चूंकि जरदारी साहब ने भी पैगाम भेजा था, बिलावल साहब ने भी कोशिश की थी, लेकिन मेरा ख्याल है उससे बात नहीं बन पाई। देखिए, जमहूरियत क्या है? जमहूरियत एक दूसरे को बर्दाश्त करने का नाम है, एक दूसरे को दलील से कायल करने का नाम है, एक दूसरे को स्पेस देने का नाम है। अगर कोई आदमी ये समझता है कि मैं जो बोलता हूं बस वही कानून, वही निजाम, वही ऑर्डर ऑफ द डे, तो यही अमरीत है, यही डिक्टेटरशिप है, यही बादशाह है। पाकिस्तान जैसे जमहूरी ममालिक में ये चीज नहीं चलता। तो मैं इसलिए कहना चाहता हूं ना कि ये इलेक्शन जो है ये न पीटीआई की ख्वाहिश पर होगा, न पीडीएम की ख्वाहिश पर होगा। ये तमाम स्टेक होल्डर, जिसमें हम भी शामिल है, तमाम के मुतफिका राय से ये इलेक्शन होना चाहिए। उसूली तौर पे यही होना चाहिए। समझता है कि मुझे प्ला तारीख सूट करता है और दूसरा समझता है कि मुझे प्ला तारीख सूट करता है, इसलिए मैंने सुप्रीम कोर्ट में एक बीच का रास्ता दिया है कि अपने अपने सुर्ख लकीर से नीचे उतरकर आप एक बीच का रास्ता, इत्तेदाल का रास्ता, ताकि कौम को कोई अच्छा पैगाम मिले, कौम को भी पता चले कि सियासतदान हमारे लिए सोच रहे हैं, हमारे लिए आपस में बैठ रहे हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि इस पूरे सियासी इंतशार से नुकसान सियासी लीडरों का नहीं है, वो तो वीआईपी है, उसके साथ तो हर वक्त चारों तरफ हजारों उनके कारकुनान हैं, आप उनके अखबारात में बयानात लगवाते हैं, उनकी बात सुनते हैं। नुकसान है गरीब पाकिस्तानी का, जल रहा है महंगाई, बेरोजगारी और बदअमनी की आग में। तो मैं जो कोशिश कर रहा हूं, मेरे पेश नजर असल में पाकिस्तान का वो आम आदमी है जिसको इस वक्त न आटा मिलता है, न चीनी, न पानी, न गैस, न पेट्रोल, न कोई और जिंदगी का सामान। सिराजुल हक साहब, आखिर में मेरा आपसे ये अर्ज है कि दो बातें मैं आपसे गुजारिश करना चाहती हूँ, मुख्तसरन अगर आप फरमा पाए इसका जवाब।
ایک تو عمران خان صاحب نے ابھی کچھ دیر پہلے بھی ٹویٹ کر کے یہ کہا ہے کہ جی مجھے انہی 3 لوگوں سے خطرہ ہے جن کا میں نے وزیر آباد حملے کے بعد نام لیا تھا، جس میں وزیر اعظم، وزیر داخلہ اور ایک آپ کو پتا ہے ڈی جی سی کا نام تھا شامل جو خان صاحب نے لیا تھا. ایک اس بات پہ فرمائیے گا کیونکہ یہ ایک بہت الگ نہج کی تلخی ہے کہ ایک شخص یہ سوچتا ہے کہ مجھے تو قتل کروانے میں گویا وہ لوگ ملوث ہیں جن کے ساتھ آپ ابھی ان کے مذاکرات کروا رہے ہیں. کیا اس سے کوئی خان صاحب اپنے اس سٹینڈ سے کچھ پیچھے ہٹے ہیں کیونکہ ابھی تک ایسا معلوم نہیں ہو رہا؟ ایک تو اس کا جواب فرمائیں. اور کیا حکومت راضی ہے کہ وہ جو بہت تلخ ترین بیانات دے رہے ہیں معزز ججز کے خلاف، کچھ سپریم کورٹ کے ججز کے خلاف، ان سے ذرا حکومت پیچھے ہٹے کیونکہ اس سے بھی کافی معاملات بگڑ رہے ہیں؟ بہن، ایک تو ہمارا عقیدہ ہے کہ موت اور زندگی یہ اللہ کے ہاتھ میں ہے. کوئی لینا بھی چاہے تو اللہ کی مرضی کے بغیر وہ نہیں لے سکتا ہے. موت کا ایک دن متعین ہے، اس سے پہلے کبھی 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 بھی یہ نہیں آتی ہے. میدان جنگ میں بھی نہیں آتی، شدید بیماری بھی نہیں آتی، اور اگر موت کا وقت ہو تو پھر وہ آپ اپنی ماں کی گود میں بھی ہو تو آپ نہیں بچ سکتے. باقی اگر عمران خان صاحب نے بار بار یہ کہا ہے کہ مجھے ان لوگوں سے خطرہ ہے، تو یہ حکومت اور ریاست کی ذمہ داری ہے کہ ان کو یقین دلا دے، اطمینان دلا دے، ان کی سیکورٹی کا مکمل انتظام کر لے. نہ صرف عمران خان صاحب کا بلکہ پاکستان کے ہر شہری کی جان اور مال اور آبرو اور عزت کی حفاظت یہ ریاست اور حکومت کی ذمہ داری ہے. بلا شبہ درست. اور سپریم کورٹ پہ سر ایک لفظ فرما دیں کہ کیا یہ بات صحیح ہے کہ سپریم کورٹ کے اوپر جو بیانات آ رہے ہیں حکومت کی طرف سے کچھ ججز کے اوپر، ان سے ذرا حکومت پیچھے ہٹے؟ کیا اس حوالے سے کوئی بات ہوئی ہے آپ کی؟ میں ضرور یہ کہوں گا کہ سپریم کورٹ ایک آئینی ادارہ ہے اور الیکشن کمیشن بھی ایک آئینی ادارہ ہے اور مقننہ بھی ایک آئینی ادارہ ہے. تو اگر آپ پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کر ایک دوسرے آئینی ادارے کے بارے میں منفی ریمارکس دیتے ہیں اور وہاں اپنی اختیارات کو آپ کے خلاف استعمال کرنے کا سوچ رہا ہو، اس سے ہمارا معاشرہ تباہ ہو جائے گا. اور کسی بھی معاشرے میں جب جج کی عزت ختم ہو، عدالت کی عزت ختم ہو، تو یہ ایک لحاظ سے سماجی موت واقع ہو جاتی ہے. تو میں یہی چاہتا ہوں کہ برداشت کر لے اور برداشت بتائیں اور سکھائیں. بہت شکریہ آپ کے وقت کا، جزاک اللہ. ناظرین، امیر جماعت اسلامی جناب سراج الحق صاحب نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا تھا اور بڑی ضرورت وقت بات مذاکرات اور اس کی پیس کے حوالے سے اور کدھر یہ معاملہ پہنچا ہے اس کے حوالے سے ہوئی ہے. لیکن واقعی یہ بات صحیح ہے کہ یہ کدھر جا کر یہ چیز رکے گی یہ ہمیں وقت ہی بتائے گا. آفٹر دا بریک جوائن اس بیک، ہم اپنے اگلے سیگمنٹ کے ساتھ حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. فوری طور پر اپنے اس اگلے سیگمنٹ میں مہمانوں کا رخ کرتی ہوں کیونکہ اس میں اس وقت دونوں پولیٹیکل جو ویوز ہیں وہ آنا اس پورے معاملے پر، بالخصوص مذاکرات کے معاملے پر، وہ بھی اتنی تلخ اور ہاسٹائل انوائرمنٹ میں بڑا ضروری ہے. میرے ساتھ یہاں اسٹوڈیوز میں تشریف فرمائے جناب عباس خان آفریدی، پاکستان مسلم لیگ نون کے اسٹالورٹ ہیں، سابق وفاقی وزیر ہیں. آپ کو بہت خوش آمدید عباس صاحب، تھینک یو، آپ نے وقت نکالا ہمارے لیے. کنول شوزب صاحبہ ناظرین، پاکستان تحریک انصاف کی اسٹالورٹ ہمیں جوائن کر رہی ہیں اپنی پارٹی کے پرسپیکٹو کے لیے. وومن ونگ کی پریزیڈنٹ بھی ہیں پی ٹی آئی کی اور رکن قومی اسمبلی بھی ہیں. میں آپ کو رکن قومی اسمبلی ہی کہوں گی کیونکہ آپ کے چاہے جتنے مرضی راستے روکے جائیں لیکن آپ اگر خود اپنے آپ کو قومی اسمبلی کی رکن مانتی ہیں تو آپ بہت بخوبی ہیں. ویلکم، آپ کو ویری وارم ویلکم اور بہت شکریہ آپ کا کنول صاحبہ. عباس صاحب، آپ سے بات کا آغاز کرتی ہوں. آج فواد صاحب نے ویسے تو ایک ٹویٹ کیا تھا، ہم نے ابتدائیے میں اس کا تذکرہ کیا ہے. ان کو یہ لگا کہ شاید منحرف ارکان کے بھی ووٹ آج شامل تھے جو کہ شہباز شریف صاحب کو آج ووٹ آف کانفیڈنس میں جو ان کو پڑے ہیں، لیکن ایسا نہیں تھا. وہ آفیشیل ویب سائٹ پہ آ گیا کہ منحرف پی ٹی آئی ڈیسیڈنٹس نے جو ہے ان کو ووٹ نہیں دیا تھا. بہرحال فواد چودھری صاحب آپ پہ تنقید کر رہے ہیں اور وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ آپ جو ایک آپ نے میں نہ مانوں کی ایک جو رٹ ہے حکومت کی، اس کو دراصل کس پیرائے میں دیکھا جا رہا ہے؟ آپ کی بھی یہی رٹ ہے اور بلاول صاحب یا پیپلز پارٹی کی بھی یہی رٹ ہے بقول پی ٹی آئی کے. فواد صاحب کی بات سنیے گا. الیکشن سے بھاگے ہوئے لوگ ہیں، یہ عوام کے سامنے جانا، یہ تو عوام کے سامنے جا کے جو ہے وہ کھانا نہیں کھا سکتے، یہ برگر نہیں اٹھا سکتے کسی دکان سے. انہوں نے الیکشن لڑنا ہے. بلاول بھٹو کی، شہباز شریف کی، ان کی تقریروں کے بعد جو ہے ان کا ارادہ یہ ہے کہ سپریم کورٹ کو بند کر دیا جائے. جی عباس صاحب، پھر تالے لگا دیے جائیں سپریم کورٹ پہ. آپ لوگ وہ کہہ رہے ہیں برگر نہیں کھا سکتے عوام کے آگے اور آپ لوگ سپریم کورٹ کا حکم ماننے سے انکاری ہیں مسلسل طور پر بڑے پکے انداز میں. نیو چینل پہ فواد چودھری صاحب کے الفاظ ہیں، اگر آپ کے ساتھ کلپ ہو. فواد چودھری صاحب کہہ رہے تھے
अगर हम फवाद चौधरी साहब की बातों को सीरियस लें और उनको एज ए स्पोक्समैन इमरान खान के अगर हम उसको सोचें, उन्होंने कहा था कि बनीगाला में जो भी शख्स जाता है और जो भी ड्रग का बिजनेस होता है वो बनीगाला उसका रास्ता जाता है। ये मैं नहीं कह रहा, ना मेरी मालूमात है, गुनाह है कि मैं किसी ऐसा नहीं सुना उनका। मैंने सुना है फवाद सुना है चौधरी। वाकई कोई कान से? हाँ, उस वक्त वो पीटीआई में नहीं थे, वो पीपल्स पार्टी। अच्छा, पीपल्स पार्टी वो पीपल्स पार्टी, हाँ, लेकिन तब वो तनकीद करते थे। नहीं थे, वो फवाद चौधरी साहब ही थी। और न्यूज चैनल है, आप वो क्लिप निकाल हाँ, सकते हैं। वो शो भी करते थे। वो शो भी करते थे, न्यूज चैनल है। तो वो कहते थे मुझे तो आज तक पता नहीं चलता कि पीटीआई का सर क्या है, पांव क्या है, इमरान खान चाहते क्या हैं, और जो भी इस मुल्क में तबाही है, वो बर्बादी है, वो सारे की जड़ इमरान खान से। ये फवाद चौधरी साहब कहते हैं। हमारे बारे में क्या कहेंगे? जब वो अपने लीडर के बारे में कहते तो उसके बातों को तो हम अहमियत देते नहीं। लेकिन सुप्रीम कोर्ट वाली बात तो गलत नहीं ना। मैं कह रहा हूं ना कि सुप्रीम कोर्ट नहीं, उनकी किसी भी बात को सीरियस नहीं लेना चाहिए। मुशर्रफ के दौर से लेके फिर वो पीपल्स पार्टी के दौर में, आजकल पीटीआई के स्पोक्समैन है, तो उनकी बातें ऐसी हैं कि कल को वो इसी लीडर को जो है कुछ और कह रहे थे, आज कह रहे हैं ये है, आज कह रहे हैं कि ये पार्टी क्या कर रही है, पीपल्स पार्टी क्या कर रही है। हाँ। कल को कह रहे थे, यही फवाद चौधरी कह रहे थे कि 11 साल जरदारी साहब ने जेल गुजारा, किस चीज का एहतसाब, इतनी नाइंसाफी, इतना जुल्म किसके साथ होता है। उस टाइम वो जरदारी साहब उनके हक में बयान देते थे वो, और इमरान खान के खिलाफ कह रहे थे। उसको तो चले उस बयान से के राय से हट के भी अगर देखें, हुक्म तो नहीं मान रहे ना। मेरा मतलब नॉन सीरियस आदमी की बातों को इतना अहमियत नहीं देनी चाहिए। लेकिन सुप्रीम कोर्ट के बारे में जो आपका एटीट्यूड है, क्या वो नॉन सीरियस नहीं है? आज वजीर आजम ने कहा है मैं घर भी जाने को तैयार हूँ। वो इसलिए कमल साहिबा मुस्कुरा रही हैं वो इसलिए कि ये फैसला 4-3 के साथ हुआ था। अगर सुप्रीम कोर्ट एक अपने ही फैसले को जो 4-3 से हो और उसको डिनाई करके 3 जज उठे और 4 के फैसले को गलत साबित करने लग जाए और वो लगे रहें, तो इस तरह हो नहीं सकता मुल्क में। सुप्रीम कोर्ट का मतलब खाली चीफ जस्टिस नहीं है, सारे जजों का मतलब सुप्रीम कोर्ट है। सही। उसमें 4 जजों ने एक फैसला दे दिया। हाँ। चाहिए कि उस पर अमल दरामद होता, बनस्बत उस पर अमल दरामद होता, उसके अलावा दोबारा आपने उसके ऊपर एक नया एक किस्सा शुरू कर दिया, एक नई कहानी शुरू कर दी। लेकिन जो 4-3 का फैसला कहाँ है अब्बास साहब? सच्ची बात यह है कि हमने नहीं देखा है 4-3 का फैसला। वैसे 3-2 का फैसला भी वो अभी, ये भी एक बात मशकूक है, वो तो इख्तिलाफी नोट्स है ना, वो फैसला तो नहीं है। आप इख्तिलाफी नोट्स की बुनियाद पर कह रहे हैं कि जी ये 4-3 का फैसला है। ये कब हुआ है कि ये जज है, ये जज नहीं है? और बाय द वे जिनके इख्तिलाफी नोट है वो तो फिर बेंच से भी अलहदा हो गए थे, वो भी लोग हैं बेंच से, जब तक बेंच होता है उससे अलहदा नहीं हो सकते, जब तक उसके ऊपर कोई ये ना बोले कि इस जज के साथ हमारा इख्तिलाफ है या ये जज जो है किसी का रिश्तेदार है, कोई उसके ऊपर तनकीद करे। ये तो इधर सारा मुल्क कह रहा है कि इन 3 जजों को केस नहीं सुनना चाहिए, पूरी सुप्रीम कोर्ट को सुनना चाहिए। जज हजरात कह रहे नहीं, हमने सुनना है, हम फैसला करेंगे, हम ही बैठे हुए हैं। जी आप पूरा बना दें, आपने आपने हाँ। पंजाब गवर्नमेंट के टाइम में कॉन्स्टिट्यूट को रीराइट किया, पार्लियामेंट जो है वो कानून बनाती है, वही सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम है आप कहते हैं, और हाँ। वही कानून सुप्रीम कोर्ट का भी वही बनाती है। अगर एक चीज आपने रीराइट कर ली है, आपसे गलती हो गई है, तो उसको आप मान जाएं। ये इसका जवाब फरमाइएगा। और राना सनाउल्लाह साहब भी आपको जवाब दे रहे हैं, वो भी ये कह रहे हैं कि आपके तो नंबर कोई और पूरा करता था। फवाद साहब की उन्होंने ट्वीट का जवाब दिया है, वो कहते हैं पीटीआई के वोट कोई और पूरे करता था, इसलिए फवाद और शीरी मजारी गिनती और राय शुमारी में कमजोर हैं। इन्हें गिनती नहीं सिर्फ चालाकी आती है। स्पीकर अपना वोट भी डालते तो वजीर आजम शहबाज शरीफ के वोट 181 होते। हुक्मरान जमातों के वोटों की तादाद 180 है। और इसके अलावा फिर उन्होंने आरटीएस वगैरह पे भी 2018 के इलेक्शन में भी तनकीद की है। और ये फवाद साहब की बेसिकली बात का उन्होंने जवाब फरमाया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू वेरी मच। मोना, पहले जो ये बात कर रहे हैं अब्बास साहब, मैं उसका जवाब दे दूं। नॉन सीरियस तो इनकी पूरी हुकूमत है इस वक्त पीडीएम की। अगर आपने बयानात पे जाना है तो जो शख्स वजीर आजम बना हुआ है, इसने तो जरदारी का पेट फाड़ के उनको लाड़काना की सड़कों पे घसीटना था। बयान तो इनके आए हुए हैं ना, यही शख्स था, यही वजीर आजम है। आज जरदारी साहब के गले बगलगीर हो रहे हैं। दूसरी तरफ बिलावल की जुबान सुनने में आपको भी चिल्लाएं, ज़िया-उल हक की औलाद इनको गर्दानते रहे हैं और अपना वर्स्ट दुश्मन बताते रहे हैं। आज वही खड़े होके ताल से ताल मिला रहे हैं। 13 जमातों की मुंह भी दूसरी तरफ होते थे और दुमें भी दूसरी तरफ होती थी। आज दुमों की गांठ लगी और मुंह सबके एक तरफ हो गए। बयानात की बात करेंगे तो फिर तो बात बहुत आगे चली जाएगी। अच्छा। के बयानात निकालें, हाँ। वो भी ये फरमाते थे कि कौन सा ऑडियो आ रही है कि नहीं, वो आपके बयानात गिनवा रही हैं, वो पेट फाड़ना था जो आप लोगों ने, वो भी उसके बाद मैं तो फवाद चौधरी की बात कर रहा हूँ।
یہ میں میری تو بات ہے کہ وزیر اعظم آپ کے شہباز شریف پرائم کی منسٹر بات تو کری اور پرائم مجھے منسٹر کی انٹرپٹ بات نہ ہے کریے. دوسروں کی بات ہے کہ اپنی بات آپ مجھے کرنی چاہیے. انٹرپٹ تو نہ کریں مونا, انہوں نے اپنی پوری بات کی ہے, میری بات سن لیں. جی آپ جی پوری. کمل صاحبہ, ہاں آپ کی ٹرن ہے, بعد آپ میں ان سے کریں. آپ بیانات. جی, کیونکہ اب میں ویڈیو لنک پہ ہوں تو مجھے ڈسکاؤنٹ نہ کریں اس چیز کا. نہیں نہیں, آپ کو اس لاسٹ کا مومنٹ پہ بینیفٹ ہی ڈی ایس ملے گا. این جی آپ کی نہیں آئی ہے. ہاں نہیں اچھا, نہیں نہیں, بہرحال بالکل, پلیز گو ہیڈ. یہ بیانات تو سعد رفیق کے سن لیں جب ان کے خلاف کورٹ میں گئے تھے اور گیلانی صاحب کو ڈسکوالیفائی کرنا تھا. نواز شریف صاحب کے بیانات کیا تھے؟ سپریم کورٹ کی پروٹیکشن کے لیے کہتے تھے ایک کوئی اس ادارے پہ ہم حملہ برداشت نہیں کریں گے. کالا کوٹ پہن کے میمو گیٹ کے لیے نواز شریف کے آپ پلیز بیانات چلائیں اور عباس صاحب کو بہت صحیح ہے. سنوائیے کہ وہ سپریم کورٹ کی پروٹیکشن کے لیے اور ان کو یوسف رضا گیلانی کو نااہل کروانے کے لیے کیا کیا بیانات دیتے رہے ہیں, کس کس طریقے سے کھڑے ہوتے رہے ہیں. اس وقت سعد رفیق صاحب جو ہیں وہ ایک ایک گھنٹے کی پریس ٹاکس کیا کرتے تھے. وہ مجھے تو زبانی یاد ہیں کیونکہ میں تو آپ کو پتہ ہے پالیٹکس کی اسٹوڈنٹ ہوں, تو میں تو وہ چیزیں ڈاکیومنٹ کی ہوئی ہیں ڈیٹ اور ٹائم کے ساتھ. آپ بھی چلائیے اور سنوائیں. تو بہت صحیح ہے. اگر بیانات اور اعمال دیکھنے ہیں تو سب سے بڑی اگر کوئی یو ٹرن یا گول گول گھومنے والی جماعت ہے تو وہ ان کی جماعت ہے پی ڈی ایم اس وقت, جس کے جو سربراہ بنے ہوئے سارے جو اس وقت کٹھے بیٹھے. اور نہیں تو طارق بشیر چیمہ کے بیانات 1 سال پرانے سنوا دے جو ان کو کھڑے ہو کے گالیاں دیتے. تو منافقت کا نام اگر پی ڈی ایم ہے تو معذرت کے ساتھ اب اس وقت وہی چلا رہے ہیں. جہاں تک مذاکرات کی بات کی تو مذاکرات کے لیے اور ہاں ایک منٹ پہلے سپریم کورٹ پہ آ جاتے ہیں. سپریم کورٹ کے باہر عباس صاحب آپ جو بیانات دے رہے ہیں کل آپ اس طرح کریے گا, 3 بجے بلایا ہوا ہے سپریم کورٹ نے, صبح بلایا ہوا ہے, آپ بھی تشریف لے جائیں گے, ساری باتیں جا کے ججز کو سمجھائیں کہ کورٹ کیسے چلتا ہے, چیف جسٹس کی پاورز کیا ہیں, ان کا بینچ کیسے ہونا چاہیے تھا, ڈائسینٹنگ نوٹس کا کیا طریقہ کار ہے. آپ جائیں نا, ماشاءاللہ بہت سمجھ رہے ہیں, کیونکہ آپ کے جو لوگ وہاں جاتے ہیں وہ تو جا کے ہاتھ جوڑ کے کہتے ہیں مائی باپ باہر جو باتیں کی وہ ساری باہر کے لیے تھی, اندر ہم آپ کے ہاتھ جوڑتے ہیں, جیسا حکم ہوگا ویسے کریں. آج کی کاروائی جو ہوئی ہے, سپریم کورٹ نے جو شاہ خاور صاحب ان کے ترجمان بن کے لے کے گئے تھے ایک درخواست کے 1 دن میں الیکشن ہونا چاہیے, وہ اڑائی گئی ہے. کیونکہ سپریم کورٹ پنچایت تو نہیں لگا سکتی, تو آئین کے جو آئین اور قانون میں درج ہے جو یہی اسمبلی بنا کے بھیجتی ہے اس کی پروٹیکشن کرتی ہے. لیکن کمل صاحبہ ایک آپ سے عرض ہے کہ یہ بات بھی تو ڈیو ہے نا کہ وہاں جو الیکشنز ہونے ہیں یہ 90 دن کی جو شرط ہے یہ کے پی اور پنجاب دونوں پہ لاگو ہوتی ہے نا, لیکن ابھی تک یہ معاملہ صرف پنجاب کے اوپر بنا ہوا ہے. سپریم کورٹ نے یہ پورا معاملہ خود دوسری جگہ ریفر کیا ہے, تو اس کے اوپر ضرور ایک سوال اٹھ رہا ہے تمام اطراف سے. جی جی میں آپ کو سوال کا اس طرح سے جواب دے دوں کہ جو کے پی کی کیونکہ کے پی میں گورنر تعینات کیے گئے تھے اور ڈیو پروسیس شیئر کیا گیا تھا, پروسیس فالو کیا گیا تھا. کے پی کی بھی میں آپ کی یہیں پہ پروگرام میں شیئر کر دوں کہ اس کی پٹیشن جا چکی ہوئی ہے سپریم کورٹ میں ایز پر دی پشاور ہائی کورٹ جا چکی ہے. جی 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 ہاں, وہ کورٹ میں چلی گئی ہے. اب وہ سارا ڈیو پروسیس ہوگا, آبویسلی اس کے بھی 90 ڈیز کا ہی کرائسس چل رہا ہے. ظاہر ہے جہاں سے الیکشن سے مکریں گے, سی ایم بھی وہاں پر تعینات ہوا ہے اور سی ایم کو پاورز نہیں دی جا رہی. اسی جو کنسنسس سے سی ایم وہاں پہ بنایا گیا, اس نے آپ کو پتہ ہے اس چیز کا پروٹیسٹ کیا کہ ہمیں تو پاورز نہیں دی جا رہی, گورنر کے پاس اختیار ہے. ہاں ایسے ہی ہے, تو اس لیے اس کا بھی چل رہا ہے اور 90 ڈیز کی پابندی ہر جگہ پہ ہے. بہرحال 90 ڈیز لیپس بھی ہو گئے. یہ بات بھی ہے کہ 90 ڈیز 90 دن سے تو زائد دونوں اسمبلیز کو ٹوٹے ہوئے ہو گئے. اس کی ریزن یہی ہے نا, ڈیلیئنگ ٹیکٹکس کیے گئے نا ان کی طرف سے, ان کی وجہ سے ہوئے. کبھی ٹھیک ہے, الیکشن کمیشن. ہاں, اور جو آپ نے میرے انٹروڈکشن میں کہا کہ آپ اپنے آپ کو ایم این اے مانتی, میں آئین اور قانون کے مطابق مانتی ہوں, کیونکہ الیکشن کمیشن نے جو نوٹیفیکیشنز نکالے تھے, ڈی نوٹیفائی کیا تھا, اس کو کینسل کر کے ہمیں ری نوٹیفائی کر دیا. اب ہمیں اگر اسپیکر صاحب کسی کے کہنے پہ یا پریشر میں آ کے ایم این اے اور نان ایم این اے کے بیچ میں عالم برزخ میں پارک کریں گے تو وہ کون سا آئین اس کی اجازت دے رہا ہے؟ میں تو وہ سوالیہ نہیں. ٹھیک ہو گیا, میں یہ معاملہ آگے لے جاتی ہوں کیونکہ یہ بات آپ کی صحیح ہے. عباس صاحب, آپ لوگ وہاں پر جا کر کہہ رہے ہیں سپریم کورٹ میں, اٹارنی جنرل آپ کا آفیشیل موقف کی بیان کر رہے ہیں کہ آپ تیار ہیں بھرپور, اور یہ کہا جا رہا ہے کہ ہم صرف مولانا صاحب رہ گئے, ان کو بھی ہم منا لیں گے, سب تیار ہیں, ایک دم سیٹ ہے معاملہ. لیکن آپ لوگ ٹاک شوز میں ہرزہ سرائی, پھر پچھلے دنوں مریم اورنگزیب صاحبہ نے بھی ایک ٹویٹ کی ہوئی تھی عمران خان صاحب پہ, ان پہ ذاتی بھی انہوں نے کوئی بات کی تھی کہ جی عدت پہ شادی, اس طرح کی باتیں. تو یہ آپ میڈیا کنزمپشن پہ کچھ اور بات کر رہے ہیں, ان کو آپ لوگ غرا کر ان کو ڈانٹ رہے ہیں, ڈپٹ رہے ہیں, لیکن وہاں جا کر آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں وہ تو صرف میڈیا کی بات ہے, ہم ویسے تو فل تیار ہیں بات چیت کے لیے. میں اپنی بہن سے معذرت کے ساتھ کہ وہ لیڈیز بھی ہیں, لیکن مجبوراً ہے کہ جس طرح بات کی جائے کبھی کبھی نہ چاہتے ہوئے بھی آدمی کو بولنا پڑتا ہے.
इमरान खान साहब कहते थे खड़े होके कि पार्टी को वर्कर को वो उनके कुत्ते का क्या नाम था, इस तरह नहीं होना चाहिए कि मैं इसको बोलूं जाओ पकड़ो तो पकड़ ले, मैं उनको बोलूं जाओ बाहर घर से जाओ तो जाए, वो उनका कुत्ते का नाम कहता है डॉगी, शेरू या क्या है, कि मैं शेरू को बोलूं जाओ बाहर पकड़ो, तो इस तरह नहीं होना चाहिए। वर्कर को अपने लीडर के सामने खड़ा होना चाहिए, हाँ, और उनसे पूछना चाहिए। ये उन्होंने कहा था कि एक वर्कर इसलिए नहीं होता आपका गुलाम होता। हाँ। लेकिन हमने तो यही देखा कि असेंबली जाओ हमने इस्तीफा दिया, असेंबली जाओ हमने इस्तीफा नहीं दिया है, हमने इस्तीफा दिया था, कोर्ट जाओ हमने इस्तीफा जज साहब नहीं दिया है, पार्लियामेंट जो जी हमने इस्तीफा दिया है। ये तो वही वो शेरू है क्या, शेरू है सारे, उसको कहते हैं पंजाब असेंबली टूट गई, पंजाब असेंबली नहीं टूटी। इधर जो है कौमी असेंबली में जी इस्तीफे दे दिए, इस्तीफे नहीं दिए। अब तक ये नहीं पता चला कि ये एमएनएज ने इस्तीफे दिए थे, किस लिए दिए थे, नहीं दिए तो किस लिए नहीं दिए। वो तो लाहौर हाईकोर्ट ने भी कहा है ना आपको कि आप वापस उन्हें अगर वो आना चाह रहे हैं तो ये उनका जाती हमें तो पूरी पार्टी का यही नहीं समझ आ रही है कि ये सारे शेरू की तरह आ रहे हैं और जा रहे हैं कि बैठो उठो, इनको अपना कुछ नहीं पता। उनसे तशबीह ना दे, ज्यादती ना करें। मैंने नहीं दी है, ये इमरान खान साहब ने दी है। इमरान खान साहब ने हर पार्टी के वर्कर को यह कहा कि बराए मेहरबानी अपना जहन इस्तेमाल करें, अपनी लीडर की हर बात ना माने। बात सुने, अगर आपको कहा जाए भाई अगर वो आना चाहते हैं उन्हें आने दें, बात सुने, अगर ना कहा जाए, देखो हम नहीं कह रहे, हाँ। मैं नहीं कह रहा जी, मैंने पहले फवाद चौधरी को कोट किया, किसने क्या बोला, मैं तो बात कर रहा हूं इमरान खान की स्पोक्समैन की, कि उन्होंने ये बोला और सबूत के साथ बोला। अभी मैं जो बात कर रहा हूं ये मैं किसी को कोट कर रहा हूं, अगर इस तरह नहीं बोला गया हो तो फिर मेरी बात गलत है। वो तो इमरान खान साहब ने बोला कि हर पार्टी के वर्कर को मेरा इल्तिमास है कि वो लीडरों को इस तरह फॉलो ना किया करें, अच्छा, और वो सोचा करें ब्लाइंड ना फॉलो करें। और मतलब ये मेरी बात नहीं रही, बात ये कह रहे हैं ना कि ये आप भी तो मुज़ाकरात के लिए वहां पर जाके कह रहे हैं भाई हम अच्छे बच्चे, हम मुज़ाकरात कर रहे हैं। वही तो इसीलिए तो कह रहा हूं ना कि अगर सुप्रीम कोर्ट अभी ट्रकों पे नहीं चल सकती। अच्छा, वो वीडियो आपने देखी है ना, कौन सी वाली? बहुत सारी आ गई है वो ट्रक वाली ऑडियो है, अच्छा ऑडियो देख ली। फिर उसके बाद साकिब निसार चीफ जस्टिस की आपने देख ली, ठीक है, कि फलाना ला नाइली के लिए फलाना क्लॉज और फलाना क्लॉज, ठीक है, ये सारी बातें मिला के और ये सारे केसेस को देखते हुए अंधे को नहीं, अंधे को पट्टी बांध ले, उसको भी समझ आएगी कि ये सारा काम गैर आईनी गैर। मैं जवाब मांग लूं कमल साहिबा से। जी कमल साहिबा, इसका जल्दी से हमें जवाब फरमा दें प्लीज। मुज़ाकरात की तो बात हो रही है, लेकिन इन हालात में मुज़ाकरात मुझे नहीं समझ आता कहां से हो रहे हैं, और आप ब्लाइंडली फॉलो ना करें अपने लीडर को। हम तो बिल्कुल नहीं ब्लाइंडली फॉलो करते, हम तो आइन और कानून को फॉलो करते हैं। जब नैब का चेयरमैन लगाना हो, जब नजरिया जरूरत के तहत डुगडुगी पे सारे नाच रहे हो, धमाले डाल रहे हो, गेट नंबर 4 से आते हो और वोट को इज्जत दो वाला नारा ही फारिग हो जाए, धबड़धूस पार्टी के अंदर से ही लोग रो रहे हो कि वो जो वोट को इज्जत देता देता लंदन जाके बैठ गया, जो उनकी बेटी साहिबा वोट को इज्जत दो के नारे लगा रही थी, और वो गेट नंबर 4 से अंकल प्लीज लॉलीपॉप दे दो, अंकल प्लीज हमें छोटी सी ये हुकूमत दिलवा दो, अंकल प्लीज अब बाजवा अल्फी से ये हुकूमत ना टूटने दो, तो उसके बाद वोट को इज्जत दो वाला काम खत्म हो गया। वोट करवाना ही नहीं चाह रहे, इसलिए तो अवाम के सामने जा नहीं रहे हैं। हम तो इन्हें कह रहे हैं इलेक्शन कराएं जो आइन के कानून के मुताबिक है। एक अगर नुमाइंदा हुकूमत जो अवाम का हो, असेंबलियों में अवाम के वोट से आया हो, और वही इलेक्शन से भाग रहा हो, तो समझ जाए कि पूरी दाल काली है। उस अवाम के सामने वो क्यों नहीं जाना चाह रही। और बाकी इनके बयानात हैं, ये आपने राना सनाउल्लाह की बातें की, उसकी तो आदत है झूठ बोलने की, उसी के बयानात थे। मैं अपने भाई को बता दूं, इन्हें पुराने बयानात बहुत याद आते हैं। राना सनाउल्लाह पीपल्स पार्टी से निकाले क्यों गए थे? वो जो माजरत के साथ, आप भी मर्द हैं माशाल्लाह, आपके घर में भी खवातीन होंगी, उनका बयान आया था नवाज शरीफ साहब की बेटी के बारे में और उनकी वालदा के बारे में, और इंतहाई घटिया बयान था कि डबल शिफ्टें लगाते हैं। पुराने बयानात के तो खैर बड़े सारे वो हैं, लेकिन ये कि वो अब आपके तर्जमान है, वो नवाज शरीफ के भी तर्जमान है, वो पीडीएम की हुकूमत के भी तर्जमान है, तो हम उनकी क्या बातों को सच्चा मान लें, क्योंकि उनकी तो जुबान ही बहुत घटिया है। तो अगर आप कहेंगे तो, क्योंकि तर्जमानों की बात आ रही है कि बस कमल साहिबा एक जुमला ये भी फरमा दें कि वो कहते हैं फिर ये तो बात करने देना, ये तो बात दुरुस्त है ना, बात का जवाब जी आपकी टर्न है, आप ही से जवाब ले रही हूँ। ये मेरा जवाब दे रही हूँ, बार बार स्ट्रेटेजी चेंज नहीं हो रही, ये तो बात हकीकत है ना कि पहले इस्तीफे हुए फिर वापसी हुई। आप अगर इस्तीफे ना देते तो ये वापसी और ये तमाम की नौबत ही ना आती।
भाई हमने तो इस्तीफे दिए थे 11 अप्रैल 2022 को और कासिम सूरी को दिए थे, और इसलिए दिए थे कि जनरल इलेक्शंस की तरफ जाया जाए। 16 अप्रैल 2022 को जो मोहतरम बने स्पीकर, उन्होंने रेट्रोस्पेक्टिव बैक डेट में जाके 11 अप्रैल से इस्तीफे मंजूर किए। यहाँ सबसे पहले आइन शिकनी हुई, इस्तीफे फौरी तौर पे मंजूर नहीं किए गए, रूलिंग दिलवाई गई उस पे कि ये तो इस्तीफे गलत थे, और इन पर्सन बुला के इस्तीफे जो है वो वेट किए जाएंगे और हाथ से लिखा हुआ इस्तीफा दिया जाएगा, तब कबूल होंगे। स्ट्रैटेजी तो इन्होंने चेंज की, अपना बयान तो इन्होंने चेंज किया। सारे हमारे लोग बारी बारी जाते रहे, उन्होंने कहा सॉरी, लिख के आइन के आर्टिकल दिया, आर्टिकल 64(1) का हवाला दिया, रिटर्न इसी जो स्पीकर इनका है पीडीएम का, उसने रिटर्न शाह महमूद कुरैशी को लेटर भेजा हुआ, मैं भेजती हूँ आप चला दें। बार बार मुज़ाकरात के लिए लोग जाते अच्छा, हैं, आपका ये ऐसा वर्जन है जाता कि दरअसल जो चेंज ऑफ हार्ट है ये लोग कर रहे हैं बार आपने- बार इस मामले पे। जी, ठीक आप है, मेरी बात सुने पूरी। हमने इनसे कहा कि भाई इलेक्शन एक दफा पूरे हलकों का दो, इन्होंने बीच में से सिलेक्शन कर करके लोगों को निकालना सही है, शुरू हाँ, किया राइट, और सिलेक्टिवली टारगेटिंग की। इस्तीफे फिर accept जब हुए। हमारी पॉलिसी स्टेटमेंट आ गई कि नैब के चेयरमैन के लिए हमारी पार्टी फिर वापस जा रही है असेंबली में, जो ये कह रहे थे, राइट, तो कमल एकदम साहिबा से मेरे वो पास वक्त retrospective चुके में नहीं था, ये जाके बड़ी उन्होंने दिलचस्प बहस है। election- इंशाल्लाह किसी और election- निशिस्त में आगे बढ़ाएंगे। नाज़रीन, दोनों का शुक्रिया, थैंक यू टू अब्बास खान आफरीदी साहब एंड कमल शोजब साहिबा। आपके देखने का शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़ फॉर नाउ।